वेलकम बैक। दसका में तेज रफ्तार कार सड़क किनारे खड़ी ट्रैक्टर ट्रॉली से टकरा गई। हादसे में 5 अफराद जाँ बहक और 1 जख्मी हो गया। जाँ बहक होने वालों में 36 साला सलमान, 58 साला इस्लाम, 29 साला इमरान और 2 बच्चे 3 साला अज़ा और 6 साला जमान शामिल हैं, जबकि सोहेल जख्मी हुआ। कार में एक फैमिली के 4 अफराद और 2 दोस्त सवार थे। कार सवार अफराद सालगिरह की तकरीब में शिरकत के बाद वापस सियालकोट जा रहे थे। मुरीदके में LSM मोटरवे के करीब मोटरसाइकिल ट्रॉली से टकरा गई। हादसे में मोटरसाइकिल सवार 2 अफराद जाँ बहक हो गए। पुलिस ने इत्तफाकी हादसा करार देकर लाशें वरसा के हवाले कर दी हैं। वफाक या अफवाज ने वादिय तीरा खाली करवाने का कोई हुक्म जारी नहीं किया। वजारत इत्तलात व नशरियात ने बेबुनियाद खबरों की तरदीद कर दी। एलामिये में कहा गया है कि हुकूमत ने गुमराहकुन खबरों का नोटिस ले लिया। वादिय तीरा को फौज के अहकामात पर खाली करवाने का दावा गुमराहकुन, बेबुनियाद और बदनीयती पर मबनी है। इन खबरों का मकसद अवाम में खौफ व हिरास फैलाना है। ऐसे बयान सियासी फ़ायदे के लिए दिए जा रहे हैं। वादिय तीरा को खाली करवाने का कोई सरकारी या फौजी हुक्म नहीं। सिक्योरिटी इदारे मामूल के मुताबिक दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हैं, जिनके दौरान पुरअमन शहरियों का मुकम्मल ख्याल रखा जाता है। कार्रवाइयों के लिए किसी किस्म की आबादी की मुंतकली नहीं की जा रही। मकामी आबादी खवारिज की मौजूदगी पर तशवीश का इजहार कर रही है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने 26 दिसंबर 2025 को नोटिफिकेशन जारी किया, जिसमें बताया गया कि 4 अरब रुपए जारी किए गए। रकम मुमकिना तौर पर आर्जी और रज़ाकाराना नकलो हरकत के लिए रखी गई। इक़दाम का मकसद पेशगी तैयारी और इमदादी इंतज़ामात हैं। मुजव्वज़ा नकल मकानी मकामी आबादी की राय के कास है। ये अमल कैंप्स के बगैर भी मुकम्मल किया जा सकता है। लकी मरवत के थाना गंबीला पर दहशत गर्दों का हमला नाकाम बना दिया गया। भरपूर जवाबी फायरिंग से फितना खारिज के दहशत गर्द तारीकी में फरार हो गए। DPO के मुताबिक 10 से 12 दहशत गर्दों ने थाना गंबीला के मगरबी अतराफ से हमले की कोशिश की। पुलिस के चाको चबंद जवानों ने दहशत गर्दों को मोर्चा जन होने का मौका नहीं दिया। पुलिस ने भारी हथियारों से भरपूर जवाबी फायरिंग की। मुकाबले के दौरान पुलिस की नफरी महफूज रही। बलूचिस्तान में मगरिबी हवाओं का ताकतवर सिस्टम आज दाखिल होगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज रात से बारिशों और बर्फबारी का नया सिलसिला शुरू होगा। ज़ियारत, चमन, तोबा चकजई, कोजक टॉप, ख्वाजा इमरान में बर्फबारी और किला अब्दुल्ला, जंगल, पीर अलीजई, शेलाबाग, मिर्ज़ाई अड्डा में गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। यकबस्ता हवाएं चलने से चमन में दर्ज हरारत -2 डिग्री सेंटीग्रेड, तोबा चकजई में -8, ख्वाजा इमरान -7 और कोजक टॉप पर -6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। बशाम स्वात रोड पर बर्फबारी से ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम हो गया। कई गाड़ियां शांगला टॉप के करीब फंस गई। जिला इंतजामिया रात कई तक सड़क से बर्फ हटाने में मसरूफ रही, ताहम सड़क को क्लियर ना कराया जा सका। रात की तारीकी और सख्त सर्दी के बायस गाड़ियों में सवार बच्चों, बूढ़ों, खवातीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मानसेरा में बर्फबारी के बायस 2 रोज से बंद सड़कों को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। रात के औकात में शाहराह कराकरम पर सफर से गुरेज करने की हिदायत जारी की गई है। इस हवाले से मजीद जानते हैं ताहिर शहजाद से। जी ताहिर। बिल्कुल गुज़श्ता 2 रोज से मानसारा के बलाई इलाकों में होने वाली शदीद बर्फबारी के बाद जो है मुतअद्दिद राब्ता सड़कें मुअत्तल हो चुकी थी। तब आज सुबह जो है मौसम साफ होते ही कागान मेथार्टी, NHA और दीगर जो जितने भी इदारे हैं उनकी मशीनी ने शुगरा रोड को जो है मुकम्मल तौर पर बर्फ से सफा करके अमदरफ्त भी बहाल कर देगी। इसी तरह शाहराह कराकरम जो है गुज़श्ता रोज छतर प्लेन के मुकाम पर शदीद बर्फबारी के बायस अमदरफ्त के लिए मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी थी, उसे भी अमदरफ्त के लिए बहाल कर दिया गया है। तर्जुमान मोटरवे के मुताबिक गुज़श्ता रोज जो मोटरवे को भी हैवी अमदरफ्त के लिए मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया था। इशरे से लेकर कसपोल बटग्राम तक जो मोटरवे बंद थी उसे भी मुकम्मल तौर पे आज़ाद कर दिया गया है। ताहम NHA और मोटरवे पुलिस के मुताबिक रात के औकात में जो है सफर करने से उन्होंने गुरेज करने की हदायत जारी की है। महकमा मौसमियात की जानिब से आइंदा पीर के रोज के बाद 2 रोज़ा बर्फबारी का सिलसिला शुरू होने का इम्कान जाहिर किया गया है। चमन समेत शिमाली बलूचिस्तान में मगरबी हवाओं का ताकतवर सिस्टम आज दाखिल होगा। चमन में यकबस्ता हवाएं चलने से दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से गिर गया। मजीद बताएंगे अख्तर गुलफाम। देखिए जी, चमन समेत शुमाली बलूचिस्तान में गुज़श्ता रोज होने वाली बर्फबारी के बाद यकबस्ताओं का राज बरकरार है। चमन समेत बेशतर अजला में जो है वो कड़ाके की सर्दी है। चमन में आज सुबह जो है दर्जा हरारत -2 सेंटीग्रेड
توبہ اچگزئی -8, خواجہ عمران -7, کوجک ٹاپ -6 سینٹی گریڈ، جبکہ زیارت -10 سینٹی گریڈ تک نیچے چلا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جو ہے یہ مغربی ہواؤں کا یہ طاقتور سسٹم آج شام تک داخل ہوگا اور رات گئے جو ہے میدانی علاقوں میں بارش، جبکہ پہاڑوں پر جو ہے وہ برفباری کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ دوسری طرف یخ بستاؤں کا راج برقرار ہے۔ سردی کے شدت کے ساتھ ہی بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے، جس سے شہریوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ جی کوٹلی میں بارش اور برف باری کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ سردی سے تجارتی سرگرمیاں بھی متاثر ہو گئیں۔ مزید جانتے ہیں مبشر چودھری سے۔ جی مبشر۔ جی بالکل، کوٹلی میں برف باری کے بعد جو ہے موسم انتہائی سرد ہو گیا ہے۔ اگر بات کی جائے برف کی تو کوٹلی کے نشیبی علاقوں میں جو برف باری ہوئی تھی وہ مکمل طور پر پگھل چکی ہے۔ بالائی علاقوں میں برف باری ابھی بھی موجود ہے، جس سے سرد ہوائیں چل رہی ہیں اور موسم انتہائی ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ انٹرنیٹ اور موبائل سروس بھی کوٹلی بھر میں جو ہے مکمل طور پر بحال کر دی گئی ہے۔ بجلی کا نظام بھی بحال کر دیا گیا ہے۔ کوٹلی میں اس وقت جو ہے مکمل طور پر زندگی بحال ہو چکی ہے، تاہم سردی ہونے کی وجہ سے جو ہے تجارتی سرگرمیاں ماند پڑ گئی ہیں، جب تاہم محکمہ موسمیات نے جو ہے کوٹلی اور گردنما میں جو ہے دوبارہ بارش اور برف باری کا الرٹ جاری کر دیا ہے۔ ادھر امریکہ کی نصف سے زائد آبادی کو برفانی طوفان کا سامنا ہے۔ 18 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ 13,000 سے زائد پروازیں منسوخ کر دی گئی اور ہزاروں تاخیر کا شکار ہیں۔ انتظامیہ نے شہریوں کو گھروں میں رہنے کی ہدایت کی ہے۔ نیو میکسیکو میں 13 انچ تک برف باری ریکارڈ کی گئی۔ کئی ریاستوں نے وفاق سے ہنگامی کارروائیوں کی درخواست کر دی۔ امریکی صدر ٹرمپ کہتے ہیں متاثرہ ریاستوں کے حکام سے رابطے میں ہیں، عوام خود کو محفوظ رکھیں۔ کابینہ نے غزہ ان بوجھ میں شمولیت کا اختیار دیا۔ بوجھ میں اس امید کے ساتھ شمولیت اختیار کی کہ غزہ میں امن قائم ہوگا، فلسطینیوں کو عزت اور وقار کے ساتھ ان کے حقوق ملیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ کہا ڈیووس کا دورہ بہت اچھا رہا۔ صدر ٹرمپ نے پاکستان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ایم ڈی IMF نے معاشی اصلاحات کو سراہا۔ ملی وہ ہم نے شعب کے ساتھ کابینہ نے اس کے شمولیت کا اختیار دیا، اس کو ہم نے جوائن کیا۔ اس امید کے ساتھ غزہ میں اپنا امن قائم ہوگا، جو فلسطینی ہیں ان کو عزت اور وقار کے ساتھ ان کے حقوق ملیں گے اور غزہ کی ریکنسٹرکشن ہوگی اور پورے خطے میں امن قائم ہوگا۔ ڈیووس میں پھر میری IMF کے جو MD ہیں ان سے ملاقات ہوئی اور بہت ہی وہ اچھی ملاقات تھی۔ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ آپ کی کیا بات چیت ہوئی؟ انہوں نے پاکستان کے لیے بڑے نیک خواہشات اور میں نے ان کا شکریہ ادا کیا۔ جنگ بند ہوئی اور ملینز آف جو لوگ تھے جنوبی ایشیا کے، ان کے اللہ تعالیٰ نے جانیں بچائیں۔ پاکستان کے T20 ورلڈ کپ اسکواڈ کا اعلان آج ہوگا۔ کپتان سلمان آغا، ہیڈ کوچ مائک ہیسن اور سلیکشن کمیٹی کے رکن عاقب جاوید لاہور میں صبح 11:30 بجے اہم پریس کانفرنس کریں گے۔ ورلڈ کپ اسکواڈ میں فاسٹ بالر سلمان مرزا اور وکٹ کیپر بلے باز خواجہ نافع کی شمولیت کا قوی امکان ہے۔ پاکستان ورلڈ کپ کھیلے گا یا نہیں، فیصلہ حکومت کرے گی۔ چیئرمین محسن نقوی کہتے ہیں حکومت نے منع کر دیا تو پھر وہ 22ویں ٹیم بھی لے آئیں۔ بنگلہ دیش سے زیادتی ہو رہی ہے۔ ICC میٹنگ میں بھی کہا تھا دوہرا معیار نہیں ہونا چاہیے، بنگلہ دیش کو ہر صورت ورلڈ کپ کھلایا جائے۔ لاہور میں سابق کرکٹر عبدالقادر کے بیٹے کو ملازمہ سے زیادتی کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا۔ سلمان قادر کے خلاف مقدمہ اس کی ملازمہ نے برکی تھانے میں درج کرایا۔ ملازمہ کے مطابق سلمان قادر نے اسے کام پر جلدی بلوایا اور سوسائٹی کے گیٹ پر گاڑی میں بٹھا کر اپنے فارم ہاؤس میں لے گیا، جہاں اسے زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ پولیس نے ملازمہ کی درخواست پر سلمان قادر کو حراست میں لے لیا۔ مزید تفتیش بھی کی جا رہی ہے۔ گل پلازا کے تیسرے فلور سے ریسکیو ٹیمز کو مزید انسانی باقیات ملی ہیں۔ انسانی باقیات DNA ٹیسٹ کے لیے سول اسپتال منتقل کر دی گئی ہیں۔ گل پلازا میں ریسکیو آپریشن 9 روز بھی جاری ہے۔ گل پلازا میں اب تک 71 افراد کی موت کی تصدیق ہوئی ہے۔ مزید تفصیل جانیں گے عدنان راجپوت سے۔ عدنان بتائیے گا۔
जी बिल्कुल, मैं इस वक्त आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ एम एन जिना रोड के उस मकाम से जहाँ आज से 9 रोज़ कबल गुल प्लाजा की इमारत में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया था। आज नवा रोज़ है, आज भी रेस्क्यू ऑपरेशन का सिलसिला जारी है। पिछले हिस्से का इमारत का मलबा गिरा था, 50% जो है उसको उठा लिया गया है। हुकाम ने अब से कुछ देर कबल भी रेस्क्यू जो टीम है उन्होंने इमारत के तीसरे फ्लोर से इंसानी बाकियात जो है वो मिली हैं, जिन्हें अपनी तहवील में लेकर डीएनए के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। जबकि हुकाम का ये भी बताना है कि अब तक जाँ बहक होने वाले अफराद की जो तादाद है वो 71 हो गई है। 82 अफराद लापता हैं, 20 से ज़ायद इस अफसोसनाक वाक़ये में ज़ख्मी हुए थे। जी। लाहौर के इलाके गुलबर्ग में 21 मंजिला प्लाजे की बेसमेंट में लगने वाली आग से 3 अफराद जाँ बहक हो गए। फौरी तौर पर आग पर काबू पा लिया गया। 280 से ज़ायद अफराद को रेस्क्यू किया गया। 21 मंजिला इमारत में लगने वाली आग फौरी और बरवक्त कैसे काबू पाया गया, डीजी रेस्क्यू रिजवान नसीर ने बता दिया। कहा, बेसमेंट में बॉयलर से पानी गर्म किया जाता था, गैस लीकेज से आग लगी थी। थर्मल कैमरे की मदद से आग लगने की जगह और वजह शनाख्त की और वहां जाकर फायर फाइटिंग की। ऐसा ना करते तो आग पर काबू पाना मुश्किल हो जाता। मंजिला बिल्डिंग है जिसमें 18 ऊपर फ्लोर्स हैं और 3 बेसमेंट्स थी, तो बड़ा एक डिफिकल्ट था ऑपरेशन, जहाँ पे नीचे बेसमेंट के अंदर चूंकि एक बॉयलर था और उसको एलपीजी और वहां से उससे बर्न करते थे और पानी गर्म करते थे। बड़ा डिफिकल्ट ऑपरेशन था, हीट भी थी, स्मोक भी थी। अंदर जाके नीचे वहां पे रेस्क्यू करना, जहाँ पे गाड़ियां भी खड़ी थी, मोटर बाइक्स भी थे, फिर उसके बाद इनका और भी स्टोरेज मटेरियल भी था। जितनी भी बेसमेंट में गाड़ियां थी, मोटरसाइकिल थी, सब बच गए हैं और फायर को जो है वो कंट्रोल कर लिया गया है। जो सबसे बड़ी चीज है, थर्मल इमेजिंग कैमरा और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी यूज करते हुए जो हमने सीट ऑफ फायर था उसको आइडेंटिफाई किया और वहां पे फायर फाइटिंग की। अगर ना करते तो इट वुड नॉट हैव बीन पॉसिबल टू गेट टू दैट फायर साइट। खानेवाल के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में तिब्बी अमले की मुबैना लापरवाही से बच्चे की हलाकत पर वर्सा ने एहतजाज किया। डीसी मलिहा रशीद ने नर्स को मुअत्तल करके सीओ हेल्थ की सरबराही में इंक्वायरी कमेटी बना दी, जो 24 घंटे में रिपोर्ट पेश करेगी। जाँ बहक बच्चे के वालिद काशिफ अली के मुताबिक 4 साला बेटे मिलाद रजा को 2 रोज पहले पीड्स वार्ड में दाखिल कराया था। हालत बिगड़ने पर स्टाफ नर्स को बुलाया, लेकिन बार बार बुलाने के बावजूद नर्स समेत तिब्बी अमले का कोई आदमी ना आया और बेटे ने तड़प तड़प कर जान दे दी। अमले की गफलत के बायस नन्हे मिलाद रजा का इंतकाल हुआ। वालिदैन के एहतजाज पर पुलिस मौके पर पहुंच गई। दूसरी जानिब एमएस डॉक्टर अमारा का कहना था कि इलाज में कोई कमी नहीं थी। पास ही बैठा होता, मैं बार बार नर्सों को कही जा रही, आज बच्चों को देख लो। एक दूसरी मशवरा कर रही है कि तू देख, वो कह रही है तू देख। मैंने कहा इधर सांस नहीं कर रहा, तुम मशवरे में लगी हुई हो, हटी नहीं रही। वो कह रही तुम देखो, वो तो मैं बच्चे को बार बार कही जा रही देख लो देख, बच्चे को हाथ में उड़ गया ऐसे, पर उनके मशवरे ही नहीं खत्म हुए। दोनों के सब बैठी थी, एक नर्स नहीं थी, 10 नर्सें थी, किसी ने भी नहीं सुनी मेरे बेटे की। कराची में लांढी के इलाके ओल्ड मुजफ्फराबाद में शादी की तकरीब में हवाई फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक और 2 जख्मी हो गए। पुलिस के मुताबिक जाँ बहक शख्स की शनाख्त उमर गुल और जख्मियों की नसीब और अब्दुल्ला के नाम से हुई। हवाई फायरिंग करने वाले मुलजिम शाहजेब को असलहे समेत गिरफ्तार कर लिया। लाश और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। लाहौर में पार्सल के जरिए पतंग और डोर की सप्लाई नाकाम बना दी गई। पुरानी अनारकली पुलिस ने खुफिया इत्तला पर केमिकल डोर की तरसील नाकाम बनाई। एसपी सिविल लाइंस के मुताबिक गैर कानूनी पतंग डोर के पार्सल खैबर पख्तूनख्वा से लाहौर भेजे गए थे। पार्सल से 60 केमिकल चरखियाँ, 125 से ज़ायद गुड्डे बरामद हुए। शफीकाबाद और नौलखा पुलिस ने पतंगों की गैर कानूनी खरीदो फरोख्त करने वाले 2 मुलजिमान गिरफ्तार करके 50 पतंग बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। पाकपतन पुलिस ने मुकाबले के बाद 27 मुकदमात में मतलूब मुलजिम को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। थाना अहमद यार की हुदूद में राहसनी की वारदात की इत्तला पर पुलिस के पहुंचने पर डाकुओं ने फायरिंग कर दी। पुलिस की जवाबी फायरिंग से जख्मी मुलजिम नदीम वल्द मंजूर पकड़ा गया, जबकि उसका साथी फरार हो गया। पुलिस मफरूर मुलजिम को तलाश कर रही है। डीपीओ कोट अदू मंसूर कमर का मुल्तान रोड पर लूट मार का नोटिस। चौक सरवर शहीद पुलिस ने डकैती में मुलव्विस 2 मुलजिमान जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से गिरफ्तार कर लिए। मुलजिमान से लूटा गया कीमती सामान, मोबाइल फोन्स, नकदी बरामद कर ली गई। मुलजिमान के खिलाफ संगीन दफात के तहत मुकदमात दर्ज कर लिए गए। डाकू मुल्तान रोड पर मुसाफिर गाड़ियों को नाका लगाकर असलहे के जोर पर लूट कर फरार हुए थे।
خبر آپ کو دیں لاہور سے، جہاں پر محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر پنجاب کی مانیٹرنگ ٹیم کا میو اسپتال میں ایکشن۔ میو اسپتال میں نظم و ضبط کی خلاف ورزی اور انتظامی غفلت پر کارروائی کی گئی ہے۔ بات کریں گے حسن حفیظ، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کہیے حسن، کارروائی کے بارے میں۔ بالکل جی، یہ محکمہ صحت پنجاب کی جو محکمہ اسپیشلائز ہیلتھ کیئر کی مانیٹرنگ ٹیم نے میو اسپتال میں وزٹ کیا ہے۔ اس دوران ایک بڑا ایکشن لیا ہے کہ میو اسپتال میں 3 جو پروفیسرز ہیں دھوکہ دہی اور قواعد کی خلاف ورزی، جو کہ اپنی حاضری جو ہے وہ کسی دوسرے سے لگوا کر ہسپتال نہیں آتے تھے، تو محکمہ صحت کی ٹیم وہاں پہنچی اور 3 ایسوسیٹ پروفیسرز کو عہدوں سے ہٹا دیا ہے۔ ایسوسیٹ پروفیسر ENT ڈاکٹر مظہر افتخار کا تبادلہ ساہیوال میڈیکل کالج کر دیا گیا۔ ایسوسیٹ پروفیسر آرتھوپیڈک ڈاکٹر محمد اکرم کا تبادلہ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کر دیا گیا، جبکہ ایسوسیٹ پروفیسر اورل سرجری ڈاکٹر ملک علی حسن کا تبادلہ رحیم یار خان کر دیا گیا۔ مانیٹرنگ ٹیم کا کہنا ہے کہ تینوں ایسوسیٹ پروفیسر کو فارغ کر دیا گیا ہے میو اسپتال سے۔ اسی طرح مریضوں کے علاج معالجے میں کسی قسم کی کوتاہی یا غفلت برداشت نہیں کی جائے گی، اور مانیٹرنگ ٹیم روزانہ کی بنیاد پر مختلف ہسپتالوں کا وزٹ کرے گی۔ جو غفلت کا مرتکب پایا گیا اس کے خلاف اسی طرح سخت سے سخت کارروائی لائی جائے گی۔ اوکے، شکریہ آپ کا حسن۔ طلاق یا دوسری شادی کی دھمکی، گالیاں دینا، ڈرانا دھمکانا ناقابل سزا جرم قرار۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے منظور شدہ بل میں کہا گیا جنسی یا نفسیاتی تشدد پر 6 ماہ سے 3 سال تک قید ہوگی۔ یورپ میں آباد پاکستانیوں کا سب سے بڑا کنونشن آج اسپین کے شہر بارسلونا میں ہوگا۔ ہوپ آف اوورسیز پاکستانیز کے زیر اہتمام کنونشن کے انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ یورپ بھر سے اوورسیز کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ کنونشن میں جرمنی میں آباد پاکستانیوں کے لیے دوہری شہریت کی منظوری پر حکومت سے اظہار تشکر کیا جائے گا۔ پاکستانی نیاد ریپبلکن ساجد تارڑ نے یورپ میں آباد پاکستانیوں کو شرکت کی دعوت دی ہے۔ ویڈیو پیغام میں ان کا کہنا تھا کہ دیرینہ مطالبہ پورا ہونے پر جرمنی میں آباد پاکستانی خوش ہیں۔ آج پاکستان خطے میں قائدانہ کردار ادا کر رہا ہے۔ کنونشن میں مارکہ حق کی فتح کا جشن منایا جائے گا اور افواج پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر سینیٹر اعظم نذیر تارڑ اور وکیل رہنما احسن بھون بھی بارسلونا پہنچ گئے۔ اعظم نذیر تارڑ کنونشن میں اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل سنیں گے، جائیدادوں پر قبضے، مقدمات اور پاسپورٹ سمیت دیگر معاملات کے حل کے لیے حکومتی اقدامات سے آگاہ کریں گے۔ چیئرمین اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن سید قمر رضا اور چیئرمین ہوپ آف اوورسیز پاکستانیز مہران تارڑ اور دیگر کنونشن سے خطاب کریں گے۔ آج بارسلونا کے اندر ایک بہت بڑے جلسے کا، بہت بڑے اکٹھ کا بندوبست کیا ہے۔ ایک آرگنائزیشن ہے ہوپ، جس کو مہران تارڑ صاحب جس کو چلا رہے ہیں قانون، اعظم نذیر تارڑ صاحب اور آسم بھون صاحب جو کہ پاکستان جوڈیشل کونسل کے ممبر ہیں، تو یہ سارے شرکت کر رہے ہیں۔ ہمارے اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کے چیئرمین سید قمر رضا صاحب بھی اس میں شامل ہو رہے ہیں۔ مسائل کو ڈسکس کیا جائے گا۔ اس وقت پاکستانیوں کی جائیداد پہ، یورپین بالخصوص جو پاکستانی ہیں ان کے جائیدادوں کے کافی مسائل ہیں۔ اعظم نذیر تارڑ صاحب بتائیں گے کہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے کورٹس یا جوڈیشری کیا کر رہی ہے۔ سب کو چاہیے کہ بغیر کسی سیاسی ایفیلیشن کے پاکستان کو پروموٹ کریں۔ پاکستان اس وقت اپنے ریجن کے اندر بہت بڑا کردار ادا کر رہا ہے، لیڈ کر رہا ہے۔ آئیں پاکستان کے ہاتھ مضبوط کریں۔ پاکستان ہمیشہ لاہور میں موسم انتہائی سرد ہے۔ شہریوں نے چھٹی انجوائے کرنے اور من پسند ناشتہ کرنے کے لیے فوڈ پوائنٹس کا رخ کر لیا ہے۔ اپڈیٹ لیتے ہیں خواجہ رمضان مجید سے۔ جی رمضان۔ موسم سرما کی پہلی بارش کے بعد موسم جہاں سرد ہوا ہے وہیں پہ موسم خوشگوار بھی ہو چکا ہے۔ آج اتوار کا روز ہے اور لاہوریے صبح سویرے اتوار کا ناشتہ خاص طور پر روایتی طور پر وہ گھروں سے باہر کرتے ہیں۔ مشہور نہاری پوائنٹ پر موجود ہوں جہاں پر صبح سویرے نہاری تیار کی جا رہی ہے اور آنے والے جو لاہوریے ہیں ان کی خاطر تواضع کے لیے نہاری مکمل طور پر تیار ہو چکی ہے۔ ان سے بات کرتے ہیں۔ اس میں کوئی 7-8 گھنٹے لگتے ہیں۔ یہ شام کو بناتے ہیں 6-7 بجے اور صبح اس کا دم کھولتے ہیں، کوئی 8 گھنٹے لگتے ہیں۔ اس کے اندر ہم بیف اچھا استعمال کرتے ہیں اور اس کے بعد گھی وغیرہ مسالے بھی بہت اچھے ہوتے ہیں۔ لاہوریے جو ہیں وہ جیسے جیسے تھوڑا سا موسم کھلے گا تو لاہوریوں کا آمد و رفت کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا اور ناشتہ روایتی طور پر لاہوریے جو ہیں وہ مختلف فوڈ پوائنٹس پر پہنچ کر ایک تگڑا قسم کا صبح سویرے ناشتہ کرتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔